Shalimar Ice Cream Parlor and Bakers. Eggless cakes are available here near 2 Town Police Station, Mehboob Nagar. M.A. Bassett Jewelers and Wedding Collection, opposite Syndicate Bank, New Town, Mehboob Nagar. अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मेट्रो न्यूज अपडेट्स में आपका इस्तकबाल है। आइए बढ़ते हैं आज की ताज़ा खबर पर। शहर महबूब नगर की जानी मानी शख्सियत जनाब अकबर साहब मरहूम अलमास फंक्शन हॉल महबूब नगर के नवासे ने एक मिसाली निकाह और वलीमा किए। तफसीलात के बामुजिब ख्वाजा फहीमुद्दीन नौशा के अफराद खानदान ने संगारेड्डी में रिश्ते की तलाश में पहुंचे और लड़की पसंद आने पर इन्होंने फौरन निकाह कर लिया। और लड़की देखने के लिए ये लोग जब पहुंचे अपने साथ खाने का इंतजाम कर पहुंचे, क्योंकि वो लोग लड़की वालों को किसी किस्म की तकलीफ ना देने के इरादे से ये इक़दाम किए। आज बामुकाम अलमास फंक्शन महबूब नगर में बड़ी सादगी से वलीमे की तकरीब का इनेकाद अमल में आया। हालांकि अलमास फंक्शन हॉल इन्हीं अफराद खानदान का है। अगर ये चाहते तो आले पैमाने पर वलीमे की तकरीब को अंजाम देते। इस वलीमे में ना ही स्टेज बनाया गया, ना ही टेबल सिस्टम रखा गया। बिल्कुल ही सादगी से सुन्नत नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक नीचे बैठकर खाना खिलाया गया और दूल्हे को भी सरबराही करते हुए देखा गया। इस वलीमे तकरीब में नौशा ने ना फूल पहना, ना ही इनके लिए अलहदा इंतजाम किया गया, बल्कि एक आम दावती की तरह इन्होंने भी नीचे बैठकर खाना खाया। फाउंडर बैतुल खैर फाउंडेशन मोहम्मद तकीउद्दीन ने मेट्रो न्यूज अपडेट से मुखातिब करते हुए कहा कि आजकल की शादियों में नाच गाना के अलावा आतिशबाजी की जा रही है, जो सुन्नत के खिलाफ है। उन्होंने नौजवानों से अपील की कि निकाह और वलीमे की तकरीब सादगी से मनाएं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज हम लोग शहर महबूब नगर के अलमास फंक्शन हॉल में मौजूद हैं, जहां पर एक मिसाली वलीमा देखने को मिला। इस वलीमे की ख़ास बात ये रही कि ये लोग यानी कि ये जो नौशा है, ये लोग इनके घर वाले कुछ दिन क़ब्ल 1 महीना पहले यहाँ से लड़की वालों के यहाँ लड़की देखने गए थे और अल्हम्दुलिल्लाह लड़की पसंद आने पर उसी दिन निकाह हो गया। निकाह कर वो लोग वापस आ गए और फिर 1 महीने के बाद यानी कि कल ये लोग यहाँ से महबूब नगर से जाकर लड़की वालों के यहाँ यानी कि दुल्हन को यानी कि विदाई करने के लिए 1 महीने के बाद विदाई रखते हुए कल ये लोग जाके लड़के वाले दूल्हे वाले जाके 4 लोग 4 जनाना 4 मर्दाना जाकर दुल्हन को विदाई कर लेकर आ गए। और अल्हम्दुलिल्लाह जब ये लोग यहाँ से निकले तो ये फ़िक्र करते हुए निकले कि खाने का वक्त देखें, खाने का वक्त अगर होगा तो उसको अवॉइड करते हुए यहाँ से ये लोग टिफ़िन लेके निकले। बाज़ाब्ता जाकर दुल्हन को ले लिए आ गए और अल्हम्दुलिल्लाह आज दूसरे दिन वलीमा रखे और वलीमा भी इतनी सादगी से कि जिसकी हद हम बयान नहीं कर सकते। यहाँ पर मेरे भाइयों बोलना और बताना मकसद ये है कि आज कौम में इतना इसराफ़ हो रहा है, हमारी शादियों में हमारे वलीमों में बेतहाशा फजूल खर्ची, इतनी फजूल खर्ची हो रही, यहाँ तक कि लाखों 25-25 लाख रुपए तक रख के औरतों को बाहर से बुला के हमारे वलीमों में नचा रहे हैं। लेकिन यहाँ पर ये जो वलीमा है इतनी सादगी से हो रहा है कि हम जिसकी हद बयान नहीं कर सकते। और इस वलीमे की एक ख़ास बात ये भी है कि यहाँ पर ये वलीमा रात के औक़ात में नहीं करते हुए यानी कि रातों की नींद ख़राब नहीं करते हुए, इस चीज़ का भी ख्याल रखते हुए बिल्कुल सुन्नत के मुताबिक दोपहर का अल्हम्दुलिल्लाह वलीमा रखा गया। और आप वलीमे में थोड़ा सा पीछे भी अगर आप एक बार नज़र मारें, ये स्टेज हैं, ये देखिए। अगर ये लोग चाहते ख़ुद ये जो फंक्शन हॉल है इनके नौशा के मामुओं का फंक्शन हॉल है, नाना का फंक्शन हॉल है, अगर चाहते तो पूरा फुल्ली डेकोरेट कर सकते थे। लेकिन इसके बावजूद भी सिर्फ़ और सिर्फ मकसद ये है कि निकाह आसानी से हो, सादगी से हो, वलीमा हो या निकाह हो, फजूल खर्ची ना हो। और मैं मुबारकबाद देता हूँ जनाब फ़हीम साहब को जो नौशा हैं उनको, और उनके वालिद साहब को, वालिद साहब का नाम क्या है, ख्वाजा अनवरुद्दीन साहब को भी हम मुबारकबाद देते हैं। इतनी सादगी से वलीमा आज ये लोग करे हैं कि हम इसकी खुसूसियात को हम ठीक से बयां भी नहीं कर सकते। बहरहाल हमारा मकसद ये है बोलना बताने का कि आप सभी से गुजारिश है कि कौम के जो मालदार और साहब इस्तेताअत हैं, आप लोग भी अपने औलादों के, अपने बच्चों के निकाह हो या वलीमा हो, वलीमों में आसानी करिए। मेरे भाइयों थोड़ा गौर करिए, बाबरकत है वो निकाह जो कम खर्च में हो। आज हमारे निकाह इतने भारी भारी ख़र्चों से हो रहे हैं
ایک ایک ولیمے کی دعوت میں 2-3 غریب لڑکیوں کی شادیاں ہو جا سکتے تھے، لیکن آج ہم لوگ اس طرف تو قوم کے غربا کی طرف تو نہیں سوچ رہے. ولیموں میں ناچ گانا، زندگی کی نیک شروعات ہم کر رہے ہیں، وہ بھی حرام خوری سے کر رہے ہیں. ناچ گانا، مرفع، آرکیسٹرا، اس طرح سے ہم فضول خرچی کرتے ہوئے قرضے لے کر اپنی دعوتیں کر رہے ہیں. تو بہرحال آپ سبھی سے بتانا مقصد یہی ہے کہ آپ لوگ اپنے نکاح کو آسان کریے، تاکہ قوم کے جو ہماری غریب مستحق جو لڑکیاں ہیں، جن کے ہاتھ لال ہونے کے بجائے سر کے بال وائٹ ہو جا رہے ہیں، ان کو آسانی ہو سکے اور سنت پر عمل ہو. السلام علیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد. ماشاء اللہ میرے ماما اور جو ہے سو تقی بھائی اور یہ نیوز چینل کے حضرات جو ہے سو ماشاء اللہ یہاں پر ایک بہت بڑی فکر کے ساتھ پہنچے. یہ تو ہمارا ایک عمل ہے اللہ کو راضی کرنے کے لیے، نکاح کا عمل اور ولیمے کو سادگی سے کرنا، یہ ہمارا اللہ کو راضی کرنے کا عمل ہے. اس میں جو ہے سو سنت کو اختیار کرنا، سادگی کو اختیار کرنا اسی لیے ہے کہ اللہ کو راضی کرنے کے لیے. امت کے اندر جو ہے سو مال کو، خرچے کو بچانے کے لیے، فضول خرچی کو بچانے کے لیے، مثال کے طور پہ فنکشن ہال میرے ماما اور نانا وغیرہ کا ہے، تو اس میں ہم لوگ، حالانکہ کل شادی ہوئی تو اس میں 1 لاکھ کا اسٹیج لگا ہوا تھا آلریڈی، جس میں ہمارے ڈیکوریشن والے صاحب بولے اسی کو کنٹینیو کریں گے. تو اصل میں جو ہے سو اس کو سادگی پہ لانا مقصد ہے. سادگی ایک ہمارا عمل ہے، پیسہ خرچہ کر کے بھی سادگی کرنا ہے ہمارے کو. اللہ کے نبی کا طریقہ ہے، نکاح کو جو ہے سو سادگی کے ساتھ کرنا ہے. امت کے اندر جو ہے سو اس رواج کو، اس جو ہے سو سنت کو عام کرنا ہے. اس کے اوپر اجر ملے گا، اور جو ہے سو اللہ کو راضی کرنے کے لیے ہمارا یہ عمل ہے. جس طرح کے جو ہے سو یہ عمل لوگوں کو دکھانے کے لیے، یعنی تو اس کے لیے نہیں ہے، یہ امت تک میسیج پہنچانے کے لیے لوگ، ہمارے ساتھی جو ہے سو ویڈیو بنا رہے، لیکن عزت اور ذلت کے دینے والی ذات اللہ کی ہے. وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جو ہے سو اللہ تعالیٰ جو ہے سو اعلان کرے، اے نبی جی اگر آپ فرما دیے تو یہ دونوں احد کے پہاڑوں کو میں سونے کا بنا دوں گا. بولے اتنا مال ہمارے نبی کے پاس تھا. آج جو ہم مال کو شادیوں میں وغیرہ جو خرچہ کر رہے ہیں، ہمارے نبی کے پاس اتنا مال دیے تھے اللہ تعالیٰ. جنت جہنم دنیا ان کے لیے بنی تھی، اس کے باوجود جو ہے سو سوکھی روٹی کھا کے، سادگی والی زندگی گزار کے امت کو جو ہے سو آسانی کے ساتھ زندگی گزارنے کا طریقہ بتائیں، تاکہ امت جو ہے سو آسانی کے ساتھ عمل کرتے ہوئے جنت میں جانے والی بن جائے. ہمارا مال کمانے کا ذریعہ اور خرچہ کرنے کا صرف اللہ کو راضی کرنے کے لیے، دین کے کاموں میں لگانے کے لیے، یہ ہمارا عمل ہے. تو اسی لیے جو ہے سو اس کا میسیج کو پہنچانے کی نیت سے، اور یہ عمل جو میرے سے ہوا ہے اس کے اندر جو ہے سو صرف میرا ایک کا خیر نہیں ہے، بلکہ میرے خاندان والے، میرے ماموں، میرے چچا، میرے والد صاحب اور میرے والدین، سب کا جو ہے سو کوآپریشن بھی رہا اس میں، جن کے سامنے میں بات رکھا یہ سنت والا عمل ہے، یہ نبی کا طریقہ ہے. تو میرے گھر والے بھی جو ہے سو میرے کو کوآپریٹ کریں کہ تو آج کل کئی نوجوان ایسے بھی ہیں جو اس عمل کو کرنا چاہتے ہیں، سوسائٹی کی وجہ سے، دوستوں کی وجہ سے، خاندان، اہل افراد کی، اور جو ہے سو رشتہ داروں کی وجہ سے بھی جو ہے سو آگے نہیں بڑھ سکتے. تو ہم سب کے لیے کیا ہے، اس بات کا سبق ہے کہ جو ہے سو ہم اس بات کی کوشش کریں، ہمارے خاندان والے افراد سب جو ہے سو، کوئی ساتھی عمل کرنا چاہ رہا تو اس کو بھی جو ہے سو انکریج کریں، اور کوئی ساتھی جو ہے سو جس کا بھی نکاح ہو رہا تو اس کی گزارش کریں کہ سنت والے عمل کے ساتھ، سادگی والے طریقے کے ساتھ جو ہے سو ہم اس عمل کو کریں گے. ماشاءاللہ اتنی بات ہے. جزاک اللہ خیر. ناظرین، آپ ہمارے تمام پروگراموں کا مشاہدہ یوٹیوب، فیس بک اور انسٹاگرام پر بھی کر سکتے ہیں. اگر آپ ہمارا پروگرام یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو میٹرو نیوز اپڈیٹس کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، اور ہمارے ویب سائٹ www.metronewsupdates.com پر بھی مشاہدہ کر سکتے ہیں. اور دیکھتے رہیے آپ کا اپنا پسندیدہ چینل میٹرو نیوز اپڈیٹس.